बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल फातिमा फूड कॉर्नर एंड व्लॉग में आज मैं आपके साथ बीफ यखनी पुलाव की रेसिपी शेयर करूंगी जो बहुत ही सिंपल, बहुत ही मज़े का है। तो चलें शुरू करते हैं। मैंने 1 किलो बीफ ले लिया है जिसके मैंने ये पीसेस बना लिए हैं। और यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच ज़ीरे का ले लिया है और इसके अंदर काली मिर्च ले ली है, साबित काली मिर्च मैंने ली है। यहाँ पे मैंने लहसुन अदरक ले लिया है और मैं इसको अब कुकर में डालूँगी। यहाँ पर हमने एक कुकर लेकर इसके अंदर ये दाल शामिल किया है। अब जो हमारे पास ये लहसुन अदरक था ये इसको शामिल करूँगी। यहाँ पे खड़े मसाले शामिल करूँगी इसके अंदर। ये ज़ीरा और काले मिर्च ये भी यहाँ पे डाल दूँगी इसके अंदर। अब हमने नमक डाला है इसके अंदर 1 खाने का चम्मच। यहाँ पे इसके अंदर मैंने 5 गिलास पानी शामिल कर दिए हैं। अब हम इसको कवर करेंगे और इसको 20 से 25 मिनट के लिए हम कुकर में अच्छे से पका लेंगे। यहाँ मैंने एक छोटे साइज़ का प्याज ले लिया है जिसको मैंने बारीक बारीक काटा है। ये मैंने 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जिसका मैंने पेस्ट बना लिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट बनाया है। मैंने 2 हरी मिर्ची ली थी जिसको मैंने बारीक से चॉप कर लिया है। यहाँ पे मैंने 3 खाने के चम्मच दही के लिए हैं। ये खाने का नमक है और ये हमने ज़ीरा ले लिया है, ज़ीरा पाउडर लिया है हमने और काले मिर्चें। तो हमने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लिया है, 6 से 7 चम्मच के करीब हमने ऑयल लिया है, खाने का चम्मच। इसके अंदर ये मैं प्याज शामिल करूँगी। यहाँ पे हमने प्याज को अच्छी तरह गोल्डन कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से प्याज निकाल लिए हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो ज़ीरा था और काली मिर्ची थी वो शामिल करूँगी और इसको थोड़ा सा पानी डाल के इसको कवर कर दूँगी ताकि हमारे प्याज और मज़ीद ब्राउन ना हो और हमारा मसाला अच्छे से इसके अंदर पक जाए। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ इसके अंदर मैं लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करूँगी। यहाँ पर इसको 2 से 4 मिनट के लिए अच्छी तरह पका लेना है ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। अब जो यहाँ पे हमने टमाटर का पेस्ट बनाया था वो शामिल करेंगे। यहाँ हमने जो सब्ज़ मिर्च चॉप की थी यहाँ पे शामिल करेंगे और यहाँ पे हम नमक डालेंगे। हमने टेस्ट के हिसाब से डाला है क्योंकि हमने जो यखनी के लिए रखा था तो उसके अंदर भी हमने नमक डाला हुआ है, तो इसीलिए हम यहाँ पे थोड़ा कम शामिल करेंगे। तो अगर कम हुआ तो हम बाद में डाल लेंगे। और यहाँ पे मैं इसको 4-5 मिनट के लिए कवर करूँगी ताकि हमारा मसाला अच्छे से पक जाए। तो यहाँ अब आप चेक करते हैं ये मसाला हमारा तैयार है। अब इसके अंदर हम दही शामिल करेंगे जो हमने 3 चम्मच लिए थे। यहाँ पे फिर इसको कवर करेंगे ताकि दही का पानी सारा खुश्क हो जाए। तो यहाँ पे मैंने बाउल ले लिया है, इसके अंदर मैंने ये छाननी सी रखी है ताकि हम अपने जो यखनी है इसको अलग कर सकें और हमारे पास जो गोश्त है इसको हम अलग करें।
اب ہم گوشت کو نکال لیں گے اور یخنی کو الگ کر لیں گے۔ یہاں پر ہم نے گوشت کو نکال لیا ہے، اور یہ جو ہمارے پاس یہاں پہ لہسن تھا اور یہ جو ہے نا یہ میں نے نکال لیا ہے، اور باقی کھڑے مسالے ہم ایسے ہی رہنے دیں گے، اس کو استعمال نہیں کریں گے۔ جو اس کے اندر ادرک ہے اس کا بھی ہم استعمال نہیں کریں گے۔ یہاں پر ہم نے گوشت کو اتنا پکا لیا ہے، تقریباً ہم نے گوشت کو یہاں پہ 70% پکا لیا ہے۔ اب جس کے اندر سے ہم نے لہسن نکالا تھا میں نے وہ پہلے نکال کے اس کے اندر اچھے سے مکس کر لیا ہے۔ اب اس کے اندر ہم گوشت شامل کریں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ یہاں پہ میں اس کو کور کروں گی 5 سے 7 منٹ کے لیے، تاکہ گوشت اچھی طرح اس کے اندر شامل ہو جائے، اچھی طرح اس کی بھنائی ہو۔ اب یہاں پر میں نے اس کے اندر یخنی شامل کی ہے، میں نے اسی میئرمنٹ سے میں نے کپ سے میں نے اس کے اندر پانی ڈالا ہے، وہ یخنی ڈالی ہے جس سے میں نے چاول کو ناپا تھا۔ اب اس کو کور کریں گے تاکہ اس کے اندر اچھے سے جوش آ جائے۔ یہ چاول ہے جس کو میں نے آدھا گھنٹے پہلے بھگویا تھا۔ یہاں پر ہمارا پانی اچھے سے گرم ہو چکا ہے، تو اس کے اندر اب ہم چاول شامل کریں گے۔ اس کو اب ہم کور کریں گے اور پھر 15 سے 20 منٹ بعد چیک کریں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا پانی ڈرائی ہو چکا ہے، تو یہاں پر اب ہم اس کو دم لگائیں گے۔ یہاں پر جو ہم نے پیاز براؤن کیے ہوئے تھوڑے سے نکالے تھے تو وہ اس کے اوپر اب ہم شامل کریں گے۔ اور یہاں پر 2 سبز مرچیں ہیں وہ شامل کروں گی، وہ اوپر رکھوں گی اس کے۔ یہاں پر میں اس کو 8 سے 10 منٹ کے لیے بالکل سلو فلیم پہ اس کو دم پہ لگاؤں گی۔ تو چلے 10 منٹ بعد ملتے ہیں۔ یہاں پر ہمارے 10 منٹ پورے ہو چکے ہیں۔ اب ہم اس کو چیک کریں گے کہ ہمارے چاول کہاں پہنچے ہیں اور کیسے بنے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے کھلے کھلے چاول، ہمارے بہت ہی مزے کا پلاؤ تیار ہو گیا ہے۔ تو یہاں ہم کسی پلیٹ میں نکال لیں گے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا یخنی پلاؤ بہت ہی مزے کا، بہت ہی سمپل طریقے سے ہم نے بنایا ہے، لیکن بہت ہی مزے کا بنا ہے۔ تو آپ اس کو ضرور ٹرائی کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو اس کو لائک، شیئر اینڈ چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا۔ اللہ حافظ۔